अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एपिसोड नंबर 3। प्लीज़ मेरी जान, आई एम सॉरी ना, लाओ पाँव दबा दो, तुम गला दबा दो मेरा। एक दफ़ा में बात समझ नहीं आती। जाओ मुझे तैयार होने दो, शाम के फंक्शन की तैयारी भी करनी है। प्लीज़ ना, मैं तुम्हारे पाँव दबा कर ही जाऊँगा। रुहेल ज़बरदस्ती पाँव पकड़ कर वहाँ बैठ गया था। कुतबा की आंखें बड़ी हो गई थीं जब रुहेल के बैठे से जूस का गिलास उसकी जुल्ली पर गिर गया था। कुछ गीला गीला लग रहा है और कुतबा के कानों से धुआं निकलना शुरू हो गया था। आई हेट यू, निकल जाओ, तुम मुझे नज़र ना आना। वर्ता मैंने अब क्या किया? और रुहेल की नज़र बेड पर पड़ी तो वो 10 कदम पीछे हो गया था। मेरे साथ ऐसा क्यों होता है? वाई? वो रूम से जैसे ही बाहर भाग कर आया था उसने दरवाज़ा बंद कर दिया था। जब अनुषा अपने दोनों हाथ झाड़कर अंदर की जाने बढ़ी थी, इसने वापस मुड़कर ज़रूर देखा था और जब इस गाड़ी की हालत गैर देखी तो वो खुद भी अपने इस पागलपन पर हैरान हुई थी। और बात को संजीदगी से हल करने के बजाय इसने जो कर दिया उस पर उसकी आंखों में कोई नदामत न थी, बल्कि होंठों पर हल्की सी एक मुस्कान थी। अनुषा गाड़ी पार्क कर रही थी या पार्किंग की जगह बनाने बैठ गई थी। नेहा ने बहन का हाथ पकड़कर उसे अंदर ले जाने को कहा। फरहाद अपनी हंसी छुपाते हुए इन्हें फॉलो कर रहा था। वैसे मॉम, आप इतनी देर कर क्या रही थी? सजावट से बड़े गार्डन से गुजरते वो अंदर दाखिल हुई थी। फरहाद ने स्पेशल रिक्वेस्ट की थी कि मैं डॉक्टर अनुषा के रूप में ना रहूं, सिंपल सी आम सी खतून बनकर रहूं, विदाउट एनी एटीट्यूड। बस बाहर वही कर रही थी। अपनी सारी निफासत मैंने गाड़ी में बंद कर दी। डोंट टेल मी अनुषा, मैं एक और मंथ के लिए बांध कर रख लूँगी तुम्हें। मगर अनुषा ने बहन की धमकी को हंसी में उड़ा दिया था। वो लोग हंसते हुए मेन हॉल में दाखिल हुए थे। लोगों का रश देखते हुए अनुषा रिग्रेट कर रही थी अपने यहाँ आने के फैसले को। इससे पहले कि वो पीछे को जाती, नेहा ने उसका हाथ मजबूती से अपनी गिरफ्त में ले लिया। सोचना भी मत डॉक्टर साहिबा, फरहाद की खुशियों का सवाल है। ओके, रिलैक्स। वो दोनों बहनें जैसे ही बीबी जान के सामने गई थी वो बहुत गर्मजोशी से मिली थी। अस्सलाम वालेकुम बीबी जान, कैसे हैं आप? नेहा आगे बढ़कर उनके गले लग गई। वालेकुम अस्सलाम बेटा, मुझे बहुत खुशी हुई आप लोगों ने नदीम की दरख्वास्त मान ली। बच्चों जाओ, बड़े अब्बू को बुला कर लाओ। बीबी जान की मेरी छोटी बहन अनुषा, आपको याद है वो जो गुड़िया लेकर आपके घर चली जाती थी? इसकी शादी करवाओ। कुछ याद आया? अनुषा की आंखें बड़ी हो गई थी नेहा की बात सुनकर, और बीबी जान ने ग्लासेस पहनकर अनुषा को देखा था और ज़ोर से अपने गले लगा लिया था। सीरियसली नेहा? इसने लिपसिंग की थी। सॉरी, मैंने पहचाना नहीं। हाँ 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 बेटा, बहुत छोटी थी तुम इस वक्त, कैसे याद आएगा? आओ आओ बच्चे बैठो। बीबी जान ने अनुषा का हाथ पकड़कर अपने साथ बिठा लिया था। बीबी जान ये अनुषा की बेटी अबिहा। माशाल्लाह, अनुषा तब छोटी सी थी, अब तो बच्चे भी इतने बड़े हो गए हैं। बीबी जान ने अबिहा के माथे पर बोसा दिया था। कुछ देर में घर के बाकी अफराद भी वहाँ इकट्ठे हो गए थे। अनुषा ये फरहाद की ससुर नदीम बाई और ये सास है नासनीन। ये उनके बच्चे हैं रुहेल, रानी और अहमद, और ये कुर्तबा रुहेल की वाइफ। अनुषा सबसे उठकर मिली। ये है डॉक्टर, माशाल्लाह ये तो बहुत यंग है नेहा, पहले मुझे लगा ही नहीं था कि आपकी सिस्टर है। नाज़रीन अनुषा के हाथ को छोड़कर गले मिली थी। बहन के डिस्कम्फर्ट पर नेहा ने उसे आंख मारी थी। अबिहा और फरहाद दोनों ही हंस रहे थे। बीजान का हुक्म है प्रोफेसर साहिब। अच्छा, मैं गाड़ी से वो गिफ्ट ले आऊँ, अम्मी ने अलग से डांट देना है। वो दोनों वापस पार्किंग की तरफ आए थे जब इन दोनों का मुंह खुले का खुला रह गया था। फरहाद गाड़ी यहीं पार्क की थी? इस जंगली बिल्ली ने नक्शा ही बदल दिया मेरी ब्रांड न्यू कार का। फरहाद साहिब ने टूटे हुए शीशे को देखते हुए अफसोस से कहा था। हा हा हा, जंगली बिल्ली, हा हा, ब्रांड न्यू, हा हा, गॉड। फरहाद, वो हंसते हुए वहीं बैठे थे। फरहाद की शक्ल देखकर, बदतमीज़, देख क्या हाल कर दिया है, और तू मुझे कह रहा है कि मैं माजरत करूं? उस पर तो मैं केस करूंगा। ये देख, 4 मिलियन की गाड़ी है और चंद यूरो देकर चली गई। कहाँ है उसकी खटारा गाड़ी? इसकी तो मैं। फहद तो गाड़ी ढूंढने लगे थे मगर कुछ ना मिला। इन्हें तो गाड़ी का खुलिया तक याद ना था। हा हा हा, रिलैक्स, अंदर से होकर आ जाएं, फिर सीसीटीवी फुटेज देख लेंगे। अभी यहाँ कोई भी तमाशा नहीं करना चाहिए। कम लेट्स गो। देख लूँगा उसे तो। हाँ हाँ जी ज़रूर, तुम्हें इतने सालों के बाद इतना गुस्से में देख रहा हूँ। मगर फहद साहब तो इन्हें इग्नोर करके अंदर चले गए थे। पाकिस्तान, तुम पिछले 1 साल से उसे कोर्ट करने की कोशिश कर रहे हो यू इडियट। अभी तक शादी के लिए मना नहीं सके। गिरबान से पकड़कर उस डॉक्टर को उन्होंने विंडो के साथ पिन कर दिया था। देखिए मिस्टर एहलाम, वो डॉक्टर अनुषा हैं, कोई टीनेजर नहीं जो मोहब्बत के पीछे मरी जाए। तुम पर करोड़ों इन्वेस्ट किए तुम्हारी इस बकवास सुनने के लिए। गाड़ी बंगला सब दिया तुम्हें ताकि तुम उसे शादी के लिए राज़ी कर सको। स्टेटस बनाया तुम्हारा, यू इडियट। अगर वो ऐसी होती ना तो अभी तक मुझसे शादी को मान जाती। गाड़ी बंगला मेरा स्टेटस देखकर, मगर वो डॉक्टर अनुषा है।
وہ اس زندگی میں محبت ہی نہیں کرنا چاہتے، شادی تو دور کی بات ہے۔ اس نے ڈاکٹر کو پیچھے دھکا دے دیا تھا۔ گیٹ لوس، 3 مہینے اور دے رہا ہوں تمہیں، اگر تم نے اسے شادی کے لیے راضی نہ کیا تو تمہارا سب کچھ چھین لوں گا، اور اس بار ڈاکٹری کا لائسنس بھی۔ اور ڈاکٹر گھبرا کر باہر چلا گیا۔ انوشا، اس نے سرگوشی کی تھی اور پھر اس کمرے کو روشن کر دیا تھا جہاں ہر کونے میں ہر جگہ تصاویر تھی اس کی پہلی بیوی کی، جسے اس نے اپنے ایک غلط فیصلے کی وجہ سے گنوا دیا تھا۔ میں تمہیں واپس حاصل کر لوں گا انوشا، بس ایک بار تم شادی کر لو کسی اور سے، اس کے بعد میں تمہاری طلاق کروا کر تم سے پھر سے شادی کر لوں گا۔ سوجی کے لڈو کمزوری ہے انوشا کی، وہ بھی ابھی بن جائیں گے نازنین بیٹا، جلدی سے بنا لاؤ۔ ہماری رانی پہلی بار دے رہی ہے۔ انوشا حیران رہ گئی تھی ان کی محبت اور شفقت پر۔ ریسٹ روم یوز کر سکتی ہوں؟ انوشا نے جیسے ہی آہستہ آواز میں کہا تھا 10 لوگ اٹھ کے تھے اسے روم دکھانے کے لیے۔ آپ چلے، میں دکھاتی ہوں آنٹی۔ رانی انہیں اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ 1 منٹ میں یہ کال پک کر لوں۔ جی جی بالکل۔ انوشا کچھ دور جا کر فون اٹھا چکی تھی۔ آئی ایم سو سوری ڈاکٹر انوشا، میں نے آپ کو تنگ نہیں کرنا تھا، مگر مسز بلاور کا کیس کافی پیچیدہ ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر آفرین آپ سے بات کرنا چاہتی ہیں۔ وہ کیس پیچیدہ اس صورت میں بننا تھا جب آپ میری انسٹرکشنز کو اگنور کر کے اپنی ڈاکٹری جاننا شروع کر دیں۔ میں نے اپنی ہر پیشنٹ کی فائل کے ساتھ ایک الگ نوٹ لکھا تھا، اس میں صاف صاف بتایا گیا تھا آپ نے۔ وہ بات کرتے کرتے وقت بول گئی تھی۔ جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو رانی کی جگہ نازنین کھڑی انتظار کر رہی تھی اور ساتھ نیہا بھی تھی۔ میں نے کہا تھا نا اسپتال سے ہی فون آیا ہوگا۔ آئی ایم سو سوری، ایک امپورٹنٹ کیس ہے۔ وہ باتیں کرتے کرتے روم کی جانب جانے لگے تھے جب سامنے کوئی آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ وہ تینوں ہی ڈر کر پیچھے ہو گئی تھی۔ یہی تھی وہ۔ یہ چند یورو، میری 4 کروڑ کی گاڑی، یہ دلہے کی خالہ ہے۔ فہاش بھائی کنٹرول۔ نازنین نے جلدی سے فہاش کو پیچھے کر دیا تھا۔ آپ کو ذرا سی بھی تمیز نہیں ہے مسٹر، اتنی اونچی آواز میں بات کر رہے ہیں، اور آپ جیسے بدتمیز شخص کو اندر آنے کی پرمیشن کس نے دی؟ یہ دلہن کے ماموں ہیں۔ انوشا میری بہن، غصے پر کنٹرول کرو۔ نیہا نے اپنی بہن کو پیچھے کیا تھا اور دوسری طرف فہاش کو نازنین اور ندیم نے۔ یہ اور خالہ، سیریسلی؟ فرحاد بھی کہیں ان جیسا نکل آیا تو؟ یہ ماموں ہے؟ آئی ہوپ وہ اپنے ماموں پر نہ گئی ہو۔ وہ فہاش کو لے گئی تھی مگر ان دونوں نے ایک دوسرے کو جاتے ہوئے بھی شدید غصے میں دیکھا تھا۔ آج لڑکیوں کا فنکشن ہے مگر ہم بھی کسی سے کم نہیں۔ کم لیٹس گو۔ پورا پروگرام بنایا ہوا ہے نیچے لڑکوں نے۔ پورچ پر بیٹھے سب مرد حضرات کو کسی نے خاموشی سے کہا تھا۔ ارے بچوں میں ہمارا کیا کام، لگے رہنے دو۔ چاچو شراب اور شباب دونوں کا خوب لطف لے رہے ہیں وہ بچے۔ فہاش کی منہ سے چائے کپ سے باہر نکل آیا تھا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ انہوں نے غصے سے پوچھا تھا۔ نیچے چلے ذرا، مگر میرا نام کوئی نہیں لے گا، وہ سب بیچلر پارٹی منا رہے ہیں۔ دونوں لڑکے بڑے لوگوں کو بیک ڈور سے نیچے بیسمنٹ میں لے گئے تھے جہاں فل اونچی آواز میں گانے لگے ہوئے تھے اور سینٹر میں ڈانس کرتی ہوئی ڈانسرز اور ان پر پیسے لوٹاتے ہوئے فیملی کے لڑکے۔ یہ کیا کنجر خانہ لگایا ہوا ہے؟ فہد صاحب کی آواز جیسے ہی گونجی تھی میوزک بند ہو گیا تھا اور وہ جو لڑکے ڈانس کر رہے تھے اب ان سب کو مرغا بنایا ہوا تھا پروفیسر صاحب نے۔ حد ہوتی ہے، یہ بھی حیائی پھیلائی ہوئی ہے۔ ماموں جان کی امان پاؤ تو ایک التجا کروں جا پنا۔ تمہیں 2 پڑیں گی نا تو بیٹھنے میں بھی دقت ہوگی جو التجائیں کر رہے ہو۔ ہاں ہاں ہاں۔ کان لال ہوا کہ وہ ایڈا تو مغلیہ دور دا خان سامہ۔ اس کزن کی انسلٹ پر باقی سب کہہ کے لگا کر ہنسے تھے۔ وہ 5 مرد سامنے کرسیوں پر بیٹھے ہنس رہے تھے ان لڑکوں پر سوائے فہد کے، اور یہ دلہے میاں انہیں بھی اپنے رنگ میں رنگ دیا۔ نہیں سر، ہم لوگ بس جانے ہی والے تھے۔ فرحاد اپنے 3 کزنس کو لے کر اٹھ گیا تھا۔ آپ نے خفا کر دیا تھا دلہے کو ماموں، ایک رات ہی تو ہوتی ہے بیچارے کے پاس شادی سے پہلے، وہ بھی چھین رہے ہیں آپ، کیا سوچے گا وہ؟ فہد انکل ان بیچاری شکلوں کو دیکھیں، ان کی روزی روٹی پر تو لات نہ ماریں۔ اب وہ ینگ جنریشن کامیاب ہو گئی تھی ان سینئر سٹیزنز کو منانے میں۔ کچھ منٹ میں پھر سے میوزک شروع ہو گیا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، فہد تھوڑا سا انجوائے کر لے یار، تیری تو بیوی بھی نہیں ہے جو روکے گی۔ لیکن جو بات مذاق میں کہی گئی تھی وہ انہیں اتنا ہرٹ کر گئی تھی۔ بیوی نہیں ہے مگر بچے تو ہیں نا۔ یہ گوری میم چیک کرو ذرا، میں خود کو پھر سے اتنا جوان محسوس کر رہا ہوں۔ ان بچوں کو ہر ہفتے ایسی پارٹی رکھنی چاہیے چھپ چھپا کر۔ ہاں ہاں، میرے بس میں ہو تو میں اپنی بیوی کو ایکسچینج کر لوں اس گوری میم کے لیے۔ روہیل نے ڈرنک کا گلاس پورا پی لیا تھا۔ روہیل بیٹا کچھ زیادہ ہی بول دیا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، ویسے اچھا ہے بیوی نہیں ہے میری، فضول کا سر درد رہنا تھا۔ بیچلر بندے کی بھی کیا خوبصورت زندگی ہے نا۔ مجھے پہلے بتاتے تاکہ میں بھی سوچ لیتا یہ شادی کرنے سے پہلے۔
वो अपनी बातों में मगन थे और खुले दरवाजे से एक एक करके घर की लेडीज़ वहाँ दाखिल हो रही थी। बीजान ने जूती उतार ली थी वहाँ का माहौल देखकर। रेड पड़ गई है, थानेदारनियाँ आ गई हैं, भाग जाओ, एक ऊंची आवाज़ सुनाई दी थी और बत्ती गुल हो गई थी वहाँ की। कुछ मिनट बाद नाज़रीन ने सारी लाइट्स ऑन की और वापस उन मर्दों को देखा था जहाँ से बच्चे तो सारे ही गायब हो गए थे। कुछ शर्म नाम की कोई चीज़ भी है? व्हाट द हेल, भाग गए सारे के सारे। इन पांचों के सिवा और इनके पास खड़ी इन बार डांसर्स के सिवा कोई नहीं था। ये सब तो थे ही ठरकी, मगर फहाज बेटा तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। तुम सब कान पकड़ो। फहाज ने नज़रें उठाकर जब सब लेडीज़ के गुस्से से बड़ी निगाहों को देखा तो उनमें एक नज़र ऐसी थी जिनमें गुस्सा नहीं हंसी छुपी हुई थी। इस खतौल के सामने बीजान मुझसे कान पकड़वाएंगी? कभी भी नहीं। बीजान मैं नहीं था, नदीम भाई मुझे यहाँ खींच कर ले आए थे। रुहेल ने हम सबको दावत दी थी। वो देखें पीछे छुपा हुआ। आह, बात करते करते उन्होंने अपने दिल पर हाथ रख लिया था और वो सबका गुस्सा फिक्र में तब्दील हो गया था। उनके दोनों बहनों ने इन्हें गिरने से बचा लिया था। सभी परेशान हो गए थे उस वक्त, और वो छुपे हुए नमूने भी सब के सब फिक्रमंदी में सामने आ गए थे। पास पड़े सोफे पर जल्दी से उनको लेटा दिया गया। जल्दी से डॉक्टर को बुलाएं बीजान। अनुषा प्लीज़ तुम देखो फहाज भाई को क्या हुआ है। नेहा उसे खींचकर आगे ले आई थी। तुम डॉक्टर को बुलाओ ना। अनुषा ने जैसे ही बहन की आंखें दिखाई थी फहाज की कराती आवाज़ ने उसे कुछ और कहने से रोक दिया था। गहरा सांस ले वो आगे बढ़ी थी। आप शर्ट उतार दें इनकी और प्लीज़ सब रश मत डालें। वट, मुझे हार्ट अटैक आया है, डॉक्टर को बुलाओ कोई। ये इमेच्योर औरत को पीछे करें मुझसे। फहाज अपने सीने पर हाथ रखकर उठने को थे जब दो लोगों ने कंधे से पकड़कर लेटा दिया था वापस। आप अपना काम कीजिए अनुषा। अनुषा ने अपने सर को एक साइड पर रख दिया था जब बीजान ने रोते हुए अनुषा से दरख्वास्त की थी। आप स्ट्रेट लेटे रहें और मुझे मेरा काम करने दें। फहाज के कोट के बटन ओपन करने के बाद अनुषा ने शर्ट के बटन जैसे ही खोले थे फहाज पर दान अहमद की हिचकिचाहट घबराहट में बदल गई थी। अनुषा चेहरे की जानिब जैसे ही झुकी थी शर्ट के बटन ओपन करने के बाद दिल की जगह पर उनकी उंगली और फिर हाथ की नरम हथेली जैसे ही टच हुई थी फहाज को शदीद खांसी आना शुरू हो गई थी। उसी वक्त पास खड़े बहनोई ने फहाज साहब के कान में कुछ कहा था, इस पर खांसी और ज़्यादा हो गई थी। नीट एंड क्लीन होकर नहीं आ सकते थे? हेरी चेस्ट, सीरियसली फहाज? आह वेल, जस्ट शट अप प्लीज़, मुझे ऐसे ही पसंद है। सामने वाले को तो नहीं होती ना पसंद, खासकर लेडीज़ को। देखो कितनी हेसिटेट हो रही है दूल्हे की खाला तुम्हें हाथ लगाते हुए। दूसरी तरफ खड़े दूसरे बहनोई ने भी पास झुककर सरगोशी की थी, मगर दूल्हे की खाला के चेहरे पर हल्का हल्का सा ब्लश तो कुछ और ही दास्तान सुना रहा है फहाज। वहाँ वो सब सीरियस थे। सीने पर हाथ रखे अनुषा ने पंप करने की कोशिश की थी और यहाँ ये दोनों फहाज को एक और हार्ट अटैक करवा रहे थे अपनी बातों से। आपको अब सांस लेने में मसला हो रहा है? फरहाद बेटा मेरे रूम से बॉक्स ले आओगे जल्दी से। फहाज की नब्ज चेक करते हुए जैसे उन्होंने पूछा था वो प्रोफेसर कुछ लम्हों के लिए खामोश हो गए थे अनुषा की सवाल करती आंखों को देखकर। सर, आपको थोड़ा सा दर्द होगा, ये ज़रूरी है आपकी पल्स रेट को नॉर्मल करने के लिए। इसके लहजे में इतनी नफासत और नरमी थी, इसे वो उस लम्हे सब लगी थी, मगर इमेच्योर बिल्कुल भी नहीं। अनुषा ने जैसे इंजेक्शन लगाया था फहाज की आंखें बंद हो गई थी, मगर इनके हाथ ने अनुषा के हाथ को पकड़ लिया था जो अभी भी फहाज के सीने पर था, ऐन दरख्त दिल पर। हाँ, हम बदलने लगे, गिनने संभलने लगे, जब से है जाना तुझे तेरी ओर चलने लगी। आप सब लोग जाएं, मैं यही हूँ फहाज के साथ। बीजा ने जैसे ही कहा था उनका हुक्म मानते हुए सभी वहाँ से चले गए थे, और जब अनुषा ने वहाँ से जाने की कोशिश की तो वो अपना हाथ नहीं छुड़ा पाई थी फहाज की गिरफ्त से। अनुषा बेटा थोड़ी देर रुक जाओ, जब तक फहाज को होश नहीं आ जाता। जी। वो पास ही बैठ गई थी। मेरा शेर पुत्र है, जल्दी ठीक हो जाएगा। दादी आंसू साफ किए फहाज का माथा चूम रही थी तो कभी मुँह। फहाज क्या आपके बेटे हैं? बीजान को मोहब्बत देकर सरगोशी की थी। नहीं फहाज, ये मेरी बहन का बेटा है, मेरी लाडो का। वो छोटी उम्र में ही मुझ पर जिम्मेदारी डाल गई थी अपने बच्चों की, और तब से ये मेरे बच्चों की तरह है। गहरी खामोशी छा गई थी दरमियान में। कभी अनुषा इस हाथ को देख रही थी तो कभी फरहाद के दरख्ते दिल को। अभी तक इनकी फैमिली नहीं आई, इनके बीवी बच्चे। फैमिली? मेरा बेटा इस मामले में बड़ा गरीब है। किसी वक्त ये भी खुश था, फिर एक दिन मालूम हुआ कि इसकी बीवी को तलाक चाहिए, और उस दिन के बाद से इसने बच्चों को भी फहाज के खिलाफ करना शुरू कर दिया। अब ये हफ्ते में इन 3 दिनों का इंतज़ार करता है जब इसके बच्चे इसके साथ इसके घर में रहें। बीजान अब दीदा हो गई थी और अनुषा की नज़रें इन बंद आँखों को तकते रह गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो इस तकलीफ़ को दिल से महसूस कर रही हो।
کیا ابھی ابھی ہوا یہ سب؟ میرا مطلب ہے ان کی طلاق 10 سال ہو گئے مگر میرا بیٹا آج بھی اسی جگہ کھڑا ہے. تو آپ لوگوں نے دوسری شادی کیوں نہیں کروائی؟ ہم تو کہہ کر تھک گئے مگر یہ مانتا ہی نہیں ہے. اس نے قسم کھا لی ہے کہ محبت اور شادی کبھی دوسری نہیں کرے گا. انوشا کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. 1 اور گھنٹہ گزر گیا تھا. بی جان آپ جائیں اور آرام کیجیے. پر بیٹا میں یہی ہوں, انہیں کچھ ہی دیر میں ہوش آ جائے گا, پلیز. بی جان جیسے ہی وہاں سے چلی گئی تھی انوشا نے پہاج کی طرف دیکھا تھا. اب آپ آنکھیں کھول سکتے ہیں, مجھے پتہ ہے آپ کو ہوش آ گیا ہے. مگر فہاج کی تیز دھڑکنیں اسے اس کی آنکھیں کھولنے ہی نہیں دے رہی تھیں. فہاج. ان دھڑکنوں پر رکھا انوشا کا وہ ہاتھ اور لبوں سے لیا گیا وہ نام فہاج کی سانسیں مکمل بند کر چکا تھا. سیریسلی ایکٹنگ بند کریں. ڈاکٹر ہوں میں, آپ کی فیملی ممبر نہیں جو سمجھ نہ پاؤں. شکر کریں میں نے بھی خوشی کا انجیکشن لگایا, دوسرا نہیں. اپنا ہاتھ ایک جھٹکے سے پیچھے کھینچ لیا تھا انوشا نے, اور اب سانس لینے کا موقع ملا تھا پروفیسر فہاج کو. ڈاکٹر مجھے تو لگتا ہی نہیں یہ جو پارکنگ لاٹ پر بچکانہ حرکت کی آپ نے وہ سوٹ کرتی تھی آپ کو. یو مسٹر تھینکس کہنے کے بجائے باتیں کر رہے ہیں. اب میں بتاتی ہوں بی جان کو. اوئی ہیلو. فہاج نے جلدی سے اٹھ کر انوشا کا ہاتھ پکڑ کر واپس کھینچا تھا اور ان کی ہیئرس جیسے سلپ ہوئی تھی وہ فہاج کے ساتھ صوفے پر گر گئی تھیں. اب کہ ان کے دونوں ہاتھ فہاج کے درختے دل پر تھے, جیسے ان کے وجود کے درمیان کچھ فاصلہ رہ گیا تھا. آپ کا پلس ریٹ پھر سے تیز ہو رہا ہے مسٹر فہاج. فہاج کی آنکھوں میں دیکھتے ہی اس نے سرگوشی کی تھی. ڈاکٹر انوشا. وہ اس سچویشن میں بھی ڈاکٹری ٹون سن کر مسکرا دیا تھا انوشا کی. نادان ہے وہ کتوں, کچھ سمجھتے ہی نہیں. سینے سے لگا کر پوچھتی ہے دھڑکن کیوں تیز ہے. جی تو ویورز جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.